अस्सलामुअलैकुम बच्चों, आज हम पढ़ेंगे इसका तीसरा मंज़र, पॉलीथीन जिन का तीसरा मंज़र हम पढ़ेंगे। अब आते हैं, लोग गौर से माहिर की बातें सुनने लगते हैं। इस तीसरे सीन में ये आता है कि अब लोग जो लोग थे ये अभी वो बहुत ये कर रहे थे, मतलब नारे लगा रहे थे कि हमारे ज़मीनों पर किसी भूत प्रेत का साया है, हमारी ज़मीन बंजर हो चुकी है, हमें किसी पीर बाबा को बुलाना है। अब बात ये हुई कि अब सब लोग माहिर की बातें सुनने लगते हैं। अब माहिर ने इनको बोला है आपकी ज़मीन को ये मतलब बीमारी लग गई है, अब आपको क्या करना है। अब माहिर ने ज़मीन का टेस्ट लिया। अब सब लोग माहिर की तरफ गौर से देखने और इसकी बातें गौर से सुनने लगे। फिर क्या हुआ, माहिर इनसे कहता है पॉलीथीन इंसानों के साथ साथ मवेशियों और आबी जानवरों के लिए भी जानलेवा साबित हो रहा है। जो माहिर है ये इनसे कह रहा है कि जो पॉलीथीन है ये इंसानों के लिए मुज़र है ही, मतलब ये है ही है ये मुज़र। और मवेशी, जो हमारे मवेशी हैं, यानी ये है हमारे मवेशी जो हम घर में पालते हैं, गाय बकरी बैल, ये है ना हम घर में पालते हैं। तो और आबी जानवर जो पानी में रहते हैं, आबी जानवर होते हैं, इनके लिए भी ये जानलेवा साबित हो रहा है। यानी जो आबी जानवर हैं इनके लिए भी ख़तरनाक है, यानी इनके लिए भी ये मुज़र सेहत है। इनमें से एक आदमी उठता है और कहता है वो कैसे इनके लिए कैसे ये मुज़र हो सकता है। फिर जो है ये माहिर, जो माहिर है ये क्या कहता है, ये कहता है इस्तेमाल शुदा पॉलीथीन लिफाफे गली कूचों में पड़े होते हैं। जो इस्तेमाल हम करते हैं, पॉलीथीन बैग्स जो हम इस्तेमाल करते हैं, फिर हम इस्तेमाल करने के बाद इनको गली कोचों में डालते हैं, अपने घरों के इर्द गिर्द डालते हैं। फिर होता ये है मवेशी इन्हें निगल लेते हैं। जो हमारे मतलब मवेशी होते हैं, गाय होती हैं, भैंस होती हैं, बैल होते हैं, ऐसे हमारे जानवर होते हैं जो हम घर में पालते हैं। ये क्या करते हैं, ये इनको निगल जाते हैं, ये इनको खा जाते हैं, मगर हज़म न होने की सूरत में वो आहिस्ता आहिस्ता मवेशी की जान ले लेते हैं। मगर इनमें वो हज़म नहीं होते हैं क्योंकि ये पॉलीथीन है, ये हज़म नहीं होते हैं। और आहिस्ता आहिस्ता जब ये इनके म्यादे में रहता है पॉलीथीन, तो क्या होता है कि मतलब आहिस्ता आहिस्ता वो इनकी जान लेता है, यानी मतलब ये मुज़र सेहत होता है। इसी तरह आबी जानवर भी धोखे में आकर इस जहरीली शाई को निगल लेते हैं जो उनकी मौत का बायस बनता है। और जो आबी जानवर होते हैं जो पानी में रहते हैं, वो भी इससे क्या करते हैं, वो खाते हैं, निगल लेते हैं, फिर इससे इनकी मौत वाक़ा होती है। फिर एक लड़का उठता है, साहब जी, लोग तो सब्जियां, मेवे, यहाँ तक कि दूध और दवाइयाँ भी पॉलीथीन के लिफाफों में ही एक जगह से दूसरी जगह ले जाते हैं। क्या इन चीज़ों पर भी इस जहरीली शाई का कुछ असर पड़ सकता है। एक लड़का उठता है, वो इससे कहता है माहिर से, हाँ साहब जी, जो लोग हैं ये लिफाफे में सब्जियां भी लेते हैं, मेवे भी दुकानों से लेते हैं, दवाइयाँ भी लेते हैं, यहाँ तक कि दूध भी पॉलीथीन बैग में लेते हैं, एक जगह से दूसरी जगह लेते हैं, यानी घर लाते हैं, दुकानों से लाते हैं। क्या इनमें जहरीली शाई नहीं होती है? क्या इस जहरीली शाई का इन पर असर नहीं होता है? क्या ये मुज़र सेहत नहीं है? क्या इससे हमारे सेहतों पर बुरा असर नहीं पड़ सकता है? माहिर इनसे कहता है, हाँ, हम जो खाने पीने की अशिया इन दीदा ज़ेब और खुश रंग लिफाफों में ले जाते हैं, इनसे खाना हमारे लिए मुज़र सेहत बन जाता है। हाँ, जो भी हम चीज़ बाज़ार से लाते हैं और इन रंग बिरंगे लिफाफों में लाते हैं, खुशनुमा लिफाफों में लाते हैं, तो वो भी हमारे लिए मुज़र सेहत बनता है, वो खाना हमारे लिए मुज़र सेहत बनता है। तो एक आदमी उठता है और कहता है, मगर ये थोड़े से लिफाफे इतनी बड़ी ज़मीन को ख़राब कैसे कर सकते हैं? ये कम लिफाफे ये हमारी ज़मीन को कैसे ख़राब कर सकते हैं? कैसे कर सकते हैं ये लिफाफे हमारी ज़मीन को ख़राब? तो
ایک اور ماہر اٹھتا ہے اور بولتا ہے پولیتھین لفافے اس وقت کافی مقدار میں فروخت کیے جاتے ہیں. یعنی آج کل تو ہر ایک چیز پولیتھین میں بکتی ہے. یعنی پولیتھین لفافوں میں لاتے ہیں ہم ہر ایک چیز. تو کتنے سارے پولیتھین بیگ بکتے ہیں دن بھر. امریکہ کی ایک ماحولیاتی ایجنسی کے مطابق دنیا میں ہر سال تقریباً 10 کھرب پولیتھین لفافے فروخت کیے جاتے ہیں. یعنی 10 کھرب لفافے فروخت کیے جاتے ہیں ہر سال. یعنی کتنے لفافے ہوتے ہیں جن کا صرف 1% حصہ سال بھر میں ضائع کیا جاتا ہے. یعنی ایک حصہ ان کا سال بھر میں ضائع کیا جاتا ہے. آپ لوگوں کو یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ پولیتھین کی سب سے خطرناک قسم کالے رنگ کا یعنی ان سب پولیتھینوں میں سب سے زیادہ خطرناک تو وہ یہ سب پولیتھین بیگ ہیں، مگر سب سے زیادہ خطرناک ان میں کالے رنگ کا پولیتھین بیگ ہے. پھر سرپنچ اٹھتا ہے کھڑا ہو کر، میرے کسان بھائیوں، مجھے لگتا ہے کہ یہ صاحب ٹھیک ہی کہہ رہے ہیں. ہم خود ہی اپنے کھیتوں کے دشمن بن گئے ہیں. پولیتھین اور پلاسٹک کا کھلے عام استعمال کر کے ہم اپنے ہی پاؤں پر کلہاڑی مار رہے ہیں. سرپنچ اٹھتا یہ بولتا ہے، ہاں مجھے لگتا ہے یہ ماہر جو ہم سے کہتا ہے یہ ٹھیک ہی کہتا ہے، کیونکہ ہم ہی اپنے کھیتوں کے دشمن بن گئے ہیں. ہم ہی پلاسٹک یعنی پولیتھین بیگز ہم کھلے عام ڈالتے ہیں اور اپنے پاؤں پر کلہاڑی مارتے ہیں، اپنے کھیتوں کو خراب کرتے ہیں. سب لوگ ایک ساتھ ہاں یہ صاحب بالکل سچ کہہ رہے ہیں. ہاں سب لوگ کہتے ہیں ہاں یہ صاحب ٹھیک ہی کہہ رہے ہیں. جو ماہر ہیں یہ کہتا ہے، میرے بھائیوں، ایک عام جن کو آپ جھاڑو پھونک کے ذریعے نکال سکتے ہیں، مگر پولیتھین جن اتنا خطرناک ہے کہ اس نے پوری دنیا پر اپنا منحوس سایہ ڈال دیا ہے. حالانکہ بہت سے ممالک نے اس کی خرید و فروخت پر پہلے ہی پابندی عائد کی ہے. یہ بولتا ہے ماہر، ہاں پیارے بھائیو، یہ جو پولیتھین جن ہے یہ ہم عام سے جن کو یا عام سے دیو کو ہم جھاڑو پھونک سے نکلوا سکتے ہیں، مگر جو پولیتھین جن ہے یہ ایسے نہیں نکل سکتا ہے. اس نے اپنا منحوس سایہ پوری دنیا پر ڈال دیا ہے. مگر چنانچہ اگر کچھ ممالک نے پہلے ہی اس کی فروخت پر پابندی لگائی ہے کہ وہاں فروخت نہیں ہوتے ہیں پولیتھین، یعنی بین لگائی ہے اس پر، مگر پھر بھی کتنا زیادہ پولیتھین بکتا ہے ملک بھر میں. پھر سرپنچ اٹھتا ہے، آپ جو کہیں گے ہم کرنے کو تیار ہیں. اب یہ سب لوگ تیار ہو گئے ہیں. ماہر سے کہتے ہیں، آپ جو کہتے ہو ہم یہ کرنے کے لیے تیار ہیں. ہمیں صرف یہ بتائیں کہ ہم پولیتھین کی بلا سے کیسے چھٹکارا پا سکیں. ہمیں یہ بتائیں کہ ہم اس سے کیسے ہم پولیتھین سے کیسے ہم چھٹکارا پائیں گے، نجات پائیں گے. ماہر کہتا ہے، آپ لوگوں کو متحد ہو کر پولیتھین کے خلاف آواز اٹھانی ہے. آپ سب لوگ اکٹھے ہو جائے اور آپ کو آواز اکٹھے لگانی ہے. سرکار کو اس بات پر مجبور کرنا ہے کہ اس زہریلی شے پر عائد پابندی کو سختی سے عملایا جائے. یعنی آپ کو سرکار کو اس بات پر مجبور کرنا ہے کہ اس زہریلی شے پر سختی سے پابندی لگائی جائے اور اس پر عمل بھی کیا جائے. جوان لڑکا اٹھتا ہے، کھڑا ہو کر آواز دیتا ہے، آواز دو. سب لوگ کہتے ہیں ایک ساتھ، ہم ایک ہیں. جوان لڑکا پولیتھین جن کو سب لوگ کہتے ہیں ختم کرو ختم کرو. یعنی اب یہ لوگ سب متحد ہو گئے ہیں اور سب لوگوں نے ماہر کا مانا ہے کہ یہ اس پر پولیتھین کا جن ہے، نہ کہ کسی بھوت پریت کا سایہ ہے. اور اب یہ سب لوگ متحد ہو گئے ہیں اور انہوں نے یہ متحد ہو کر ایک ہی نعرہ لگایا ہے، ہم ایک ہیں، پولیتھین کو ختم کرو ختم کرو. تو اس سے لوگ جلوس کی صورت میں نکل جاتے ہیں. اب یہ نکل گئے ہیں وہاں سے اور سٹیج کا پردہ گر جاتا ہے. یہ ڈرامائی انداز تھا اور انہوں نے پھر سٹیج کا پردہ گرایا. یہ تھا اس کا لاسٹ منظر تھا اس کا. تو ہم نے آج اس کا یہ لاسٹ منظر پڑھا. پیارے بچوں، اسی کے ساتھ ہم آپ سے اجازت لیتے ہیں. تو اب ہم اس کے سوالات کریں گے. تو آج کے لیے بس اتنا ہی. تو شکریہ. السلام علیکم.